अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखेंगे कि यहूदी की शादी कैसे होती है। दोस्तों, यहूदी अपनी शादी में ऐसी शर्मनाक हरकतें करते हैं कि हम एक मुसलमान इस चीज़ को सोच भी नहीं सकते। देखते हैं कि इस वीडियो में यहूदी की शादी कैसे होती है, और इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें ताकि आपको गर्व हो सके कि हम मुसलमान हैं। लेट्स कंटिन्यू दिस वीडियो। में शादी की तकरीब हर मजहब और सकाफत में मुनफरिद अंदाज में मनाई जाती है, लेकिन दुनिया में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो इस पाक रस्म को शरारती अंसर के रंग में डालकर इस रस्म को एक नापाक रस्म बना देते हैं। इस वीडियो में हम आपको इस दुनिया की सबसे मक्कार कौम यहूदियों की शादी के बारे में बताने वाले हैं कि ये लोग अपनी शादियों में कौन से शर्मनाक काम करते हैं। आप यकीन नहीं करोगे कि यहूदी इसराइल में सबके सामने अपने खूनी रिश्तों के साथ किस तरह शादियां करते हैं। दुनिया में यहूदी वो कौम है जिसने अपने ही मजहब में अपनी मर्जी की ऐसी तब्दीलियां की हैं कि जिनसे खुद बहुत सारे यहूदी भी नावाकिफ हैं, और तौरात में भी ऐसी तब्दीलियां की गई जिनका मकसद यहूदियों को मुकद्दस सरजमीन फ़लस्तीन में आबाद करना था। यहूदी शायद वो वाहिद कौम है जो अपने कौम के बासियों के अलावा किसी और कौम या मजहब में शादियां नहीं करते, और ये इसलिए ताकि इनकी नस्ल बढ़ सके और ये अपने खुद के बनाए मजहब को और वसी कर सकें। लेकिन इनकी शादियां इनके उस मजहब के बिल्कुल बरक्स होती हैं जिनके बारे में तौरात में अहकाम इलाही मौजूद हैं। इनके खुद के बनाए मजहब में एक यहूदी आदमी अपनी भतीजी या भतीजे से शादी कर सकता है, लेकिन इनके मजहब में ये बिल्कुल मना है कि एक यहूदी औरत अपने भाई के बेटे या अपनी बहन के बेटे से शादी करें। इनकी शादी की तकरीब में दुल्हन अपने पूरे जिस्म को छुपाती है, यहाँ तक कि अपने चेहरे को भी, ताकि तकरीब में मौजूद मेहमान उनकी दुल्हनों को ना देख सकें और जान सकें कि ये कौन है। इनका रबी इनको दुआएं देता है, और ये सब यहूदियों के उन खानदानों में ज़्यादा है जो अपने मज़हब की तालीमात पर सख्ती से अमल करते हैं। यहूदियों का मानना है कि एक 13 साला लड़का और एक 13 साला लड़की भी शादी कर सकते हैं, लेकिन आज के दौर में इस मामले में तरामीम की गई, और अब इनका मानना है कि 12 साल का लड़का और लड़की भी शादी कर सकते हैं। इनका सबसे शर्मनाक अकीदा ये है कि एक मर्द दूसरे मर्द से और एक औरत दूसरी औरत से शादी कर सकते हैं, जिसे हम जिन्स परस्तों की शादी कहा जाता है, और जिस अकीदे को ये लोग आज दुनिया के कोने कोने में फैला रहे हैं। लेकिन इनमें ऐसे भी यहूदी हैं जो इस हम जिन्स परस्त शादियों के खिलाफ हैं और इन्हें अपने मजहब के खिलाफ बात समझते हैं। ज़्यादातर यहूदी दूसरे मज़ाहिब के लोगों में शादी करने के खिलाफ हैं, और इनका एक और अजीबो गरीब अकीदा जो इन यहूदियों ने खुद अपने आप पर मुसल्लत किया है, वो ऐसी औरत के बारे में है जिसका शोहर मर चुका हो लेकिन उनकी कोई औलाद नहीं हो, तो तब उनके मुताबिक उस औरत की शादी रजामंदी से या ज़बरदस्ती उस फौत शुदा शोहर के भाई से कराई जाती है, और किसी और यहूदी को उस बेवा के साथ शादी की इजाज़त नहीं होती। और अगर उस शादी से उनकी औलाद होती है तो तब उसकी औलाद को उस फौत शुदा शख्स की वल्दियत दी जाती है, ना कि उसके मौजूदा शोहर के। कदीम तौरात में खूनी रिश्तों में शादी की मुखालफत की गई है, लेकिन इस मौजूदा यहूदी मज़हब में इस बात की भी इजाज़त है कि कोई अपने खूनी रिश्तों जैसे अपनी माँ, अपनी बेटी या अपनी बहन, यहाँ तक कि अपनी दादी या नानी से भी शादी कर सकता है। इसी तरह एक औरत को भी ये इजाज़त है कि वो अपने बाप, अपने भाई, अपने दादा या अपने चचा के साथ शादी कर सकती है। यहूदियों में ये रिवायत भी है कि ऐसी लड़की जो कवारी हो तो उसकी शादी हमेशा बुध के दिन ही की जाती है, जो इनकी रिवायात के मुताबिक ऐसा करने से उस लड़की पर खुदा की रहमतें बरसती हैं। एक और अजीबो गरीब रस्म जो यहूदियों में पाई जाती है वो ये कि अक्सर यहूदी अपने शादी के दिन रोज़ा रखते हैं, क्योंकि ये इस दिन को अपने मुबारक दिनों की तरह ही मानते हैं, और इनका ये रोज़ा सुबह सवेरे से शुरू होकर शादी की तकरीब के इख्तिताम तक होता है।
جس کے بعد دلہا اور دلہن اکٹھے کھانا کھاتے ہیں، کیونکہ ان کے عقیدے کے مطابق ان کی شادی تب تک نہیں ہوتی جب تک یہ روزہ رکھ کر اکٹھے کھانا نہ کھا لیں، اور ایسا کرنے سے ان کے تمام گناہ ختم ہو جاتے ہیں۔ جس کے بعد دلہن اپنے دلہے کے گرد 3 یا 7 بار گول گول گھومتی ہے، اور ان کے عقیدے کے مطابق ایسا کرنے سے وہ تمام شیطانی اثرات اور چالوں سے محفوظ ہو جاتے ہیں۔ اور یہ بھی مانا جاتا ہے کہ جب تک یہ نیا شادی شدہ جوڑا شادی کی تقریب کے بعد ایک گلاس نہیں توڑ دیتا تو تب تک ان کی شادی مکمل نہیں ہوتی۔ اور اس کے پیچھے یہودیوں کا ماننا ہے کہ اس طرح کرنے سے وہ اپنے درمیان تمام حدوں کو ختم کر دیتے ہیں، اور یہ ان کے لیے ایک ثبوت کے طور پر لیا جاتا ہے کہ یہ دونوں مرتے دم تک زندگی کے تمام معاملات میں ایک دوسرے کے ساتھ رہیں گے۔ یہودیوں میں 1 سے زیادہ شادیوں کی اجازت ہے، لیکن ان شادیوں کی تعداد کی کوئی قید نہیں، یعنی ایک یہودی جتنی مرضی شادی کر سکتا ہے، یہاں تک کہ ان کا کوئی ربی ان کو مزید شادیوں سے منع نہ کر دے۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو تب وہ شخص باقی تمام عمر کوئی اور شادی نہیں کر سکتا۔ یہودیوں میں طلاق کا بھی ایک دلچسپ عمل ہوتا ہے، اور وہ یہ کہ اگر کوئی شخص اپنی بیوی کو طلاق دینا چاہتا ہے تو وہ بغیر کسی وجہ کے اپنی بیوی کو طلاق دے سکتا ہے، اور طلاق کی صورت میں وہ اپنی بیوی کو اسی وقت اپنے گھر سے نکال دیتا ہے، اور کوئی ان سے یہ نہیں پوچھ سکتا کہ اس نے اپنی بیوی کو طلاق کیوں دی۔ طلاق کے بعد یہ لوگ خنزیر، اونٹ اور خرگوش کا گوشت نہیں کھا سکتے، یہاں تک کہ یہ خود کو کسی بھی قسم کی مچھلی کھانے سے بھی روک لیتے ہیں۔ ان کے لیے صرف وہی خوراک حلال ہوتی ہے جسے چیلا گیا ہو، اور ہر بڑے سٹور میں لیبل لگا کر ایسی اشیاء کو رکھا جاتا ہے تاکہ جو طلاق یافتہ افراد ہوتے ہیں صرف وہی ان چیزوں کو خرید سکیں۔ یہودی اپنے مذہب کے سوا کسی دوسرے مذہب کے شخص کے ساتھ کھانا کھانے کو بھی برا سمجھتے ہیں۔ یہودی اپنی عبادت کرنے سے پہلے صرف اپنے ہاتھوں کو دھوتے ہیں اور پھر ایک بڑی چادر اپنے کندھوں پر اوڑھ لیتے ہیں، اور یہ خیال رکھا جاتا ہے کہ اس چادر کو کسی عورت نے اس سے پہلے نہ پہنا ہو، ورنہ تو وہ چادر کوئی بھی یہودی عبادت کے لیے استعمال نہیں کرتا، اور ایک یہودی اس خاص چادر کو صرف اپنی عبادت کے دوران ہی پہن سکتا ہے، یہاں تک کہ جب وہ مر جاتا ہے تو اسے اسی چادر میں لپیٹ کر دفنایا جاتا ہے۔ یہودیوں میں ایک لڑکا 13 سال سے اور ایک لڑکی 12 سال سے اپنی عبادت شروع کر سکتے ہیں، اور جیسا ہی ایک لڑکا یا لڑکی اس عمر تک پہنچ جائے تو انہیں ان کے عبادت خانوں میں لایا جاتا ہے، جہاں وہ اس کی ایک باقاعدہ تقریب منعقد کرتے ہیں اور خوشیاں مناتے ہیں کہ خدا نے ان کے بیٹے یا بیٹی کو اپنی عبادت کے لیے چن لیا۔ یہودیوں کے نزدیک اس چادر کی بڑی اہمیت ہے، کیونکہ ان کا ماننا ہے کہ یہ وہی چادر ہے جو تابوت سکینہ میں موجود تھا اور جسے ان یہودیوں سے چرایا گیا تھا، جس تابوت کا ذکر قرآن مجید کی سورہ البقرہ کی آیت نمبر 248 میں ان الفاظ کے ساتھ موجود ہے۔ اور پیغمبر نے ان سے کہا کہ ان کی بادشاہی کی نشانی یہ ہے کہ تمہارے پاس ایک صندوق آئے گا جس کو فرشتے اٹھائے ہوئے ہوں گے، اس میں تمہارے پروردگار کی طرف سے تسلی بخشنے والی چیزیں ہوں گی، اور کچھ اور چیزیں بھی ہوں گی جو موسیٰ اور ہارون چھوڑ گئے تھے۔ اگر تم ایمان رکھتے ہو تو یہ تمہارے لیے ایک بڑی نشانی ہے۔ یہودی یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ اس بڑی چادر کو ایک دن دوبارہ حاصل کر لیں گے جو ان سے چھین لی گئی تھی، اور یہ تب ہی ہوگا جب ان کا مسیحا یعنی دجال اس دنیا میں آئے گا، اور تب یہودی پوری دنیا پر اپنی حکومت کریں گے۔ ان یہودیوں کا دعویٰ ہے کہ ان کی وہ چادر جسے ایک تابوت یعنی تابوت سکینہ میں چھپایا گیا تھا، وہ اسی جگہ چھپائی گئی ہے جہاں آج مسجد اقصیٰ ہے، اور اسی لیے ان یہودیوں نے مسجد اقصیٰ کو اپنے تیسرے ہیکل کے طور پر تسلیم کر لیا ہے، اور یہ یہاں سے مسجد اقصیٰ کو گرا کر اپنا تیسرا ہیکل بنانے کی کوششوں میں لگے ہیں تاکہ اس دوران وہ اس تابوت کو تلاش کر سکیں اور اس میں موجود اس چادر کو نکال سکیں۔ امید ہے آج کی یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی